सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। सबसे पहले बात करेंगे नया चेयरमैन नैब लगाकर खुद को एनआरओ देने की हुकूमती कोशिशें। तैनाती के लिए मनपसंद नामों पर सोच विचार शुरू कर दी गई। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल का नाम भी शॉर्ट लिस्ट कर लिया गया। साबिक जज मकबूल बाकर का नाम आसिफ जरदारी ने तजवीज़ किया। नैब केसेस में नामजद होने की वजह से फवाद हसन फवाद के नाम पर इत्तेफाक ना हो सका। बशीर मेमन के नाम पर भी इत्तेफाक राय ना हो सका। आपको आगाह कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि नया चेयरमैन नैब लगाकर खुद को एनआरओ देने की हुकूमती कोशिश और तैनाती के लिए मनपसंद नामों पर सोच विचार और मुशावरत का सिलसिला जारी है। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल का नाम शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है, जबकि साबिक जज मकबूल बाकर का नाम आसिफ जरदारी की जानिब से तजवीज़ किया गया है और नैब केसेस में नामजद होने की वजह से फवाद हसन फवाद के नाम पर इत्तेफाक न हो सका। नए चेयरमैन नैब की तैनाती, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर भी दौड़ में शामिल। मकबूल बाकर का नाम साबिक सदर आसिफ जरदारी की तजवीज़ पर नए चेयरमैन नैब की शॉर्टलिस्ट फहरिस्त में शामिल कर लिया गया। आसिफ जरदारी का मौक़िफ़ है कि जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं और गैर मुतनाज़ शख्सियत हैं। नवाज शरीफ की तजवीज़ पर फहरिस्त में शामिल फवाद हसन फवाद के नाम पर एतराज़ सामने आ गया। नैब केसेस की वजह से इनके नाम पर इत्तेफाक न होने का इम्कान है। बशीर मेमन के नाम पर आसिफ जरदारी मुत्तफिक नहीं। नया चेयरमैन नाम लगाकर खुद को एनआरओ देने की हुकूमती कोशिशें हैं और तैनाती के लिए मनपसंद नामों पर सोच विचार का सिलसिला शुरू हो चुका है। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल का नाम भी शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है। साबिक जज मकबूल बाकर का नाम आसिफ जरदारी ने तजवीज़ किया। नैब केसेस में नामजद होने की वजह से फवाद हसन फवाद के नाम पर इत्तिफाक नहीं हो सका है, जबकि बशीर मेमन के नाम पर भी इत्तिफाक राय नहीं हो सका है। नाम जो फाइनल किया जाएगा वो अपोजिशन लीडर और वज़ीर आज़म के दरमियान मुशावरत के बाद फाइनल किया जाएगा। हम ये जो कुछ नाम सामने आए हैं इस बारे में आपको आगाह कर रहे हैं। नया चेयरमैन नैब कौन होगा, एनआरओ देने की हुकूमती कोशिश है और वो अपने मनपसंद शख्स को नया चेयरमैन नैब तैनात करना चाहते हैं। और इस सिलसिले में जिन नामों पर मुशावरत की जा रही है उस बारे में आपको आगाह करें कि जस्टिस रिटायर्ड मकबूल का नाम शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है और आपको ये भी बताएं कि जस्टिस मकबूल का नाम आसिफ जरदारी की जानिब से तजवीज़ किया गया है और जो दीगर नाम सामने आए थे उन पर इत्तेफाक नहीं हो सका है, क्योंकि फवाद हसन फवाद की अगर बात की जाए तो वो नैब केसेस में नामजद हैं, जबकि बशीर मेमन के नाम पर भी इत्तिफाक राय ना हो सका। नया चेयरमैन नैब कौन होगा, इस सिलसिले में मुशावरत का सिलसिला शुरू हो चुका है और अगर हुकूमत की बात की जाए तो खुद को एनआरओ देने की कोशिश हुकूमत की जानिब से की जा रही है और उन नामों पर गौर ख़ौस किया जा रहा है। जो नाम चेयरमैन नैब के साथ जब जुड़ेगा तो उस वक्त एनआरओ देने में खुद को हुकूमती जो बेंचेस हैं उनको आसानी होगी और मनपसंद नामों पर सोच विचार का सिलसिला शुरू हो चुका है। चेयरमैन नैब की तैनाती के लिए इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बातचीत जारी है। पहले जो नाम सामने आए थे और ये कहा गया था कि किसी भी साबिक जज को नहीं लगाया जाएगा, इसलिए 3 ब्यूरोक्रेट्स के नाम सामने आए थे। फवाद हसन फवाद सबसे पहले नाम लिया गया था, जो साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की टीम का हिस्सा थे।
اور اب آپ کو بتائیں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز منی لانڈرنگ کیس میں اسپیشل کورٹ سینٹرل میں پیش ہو گئے۔ شہباز شریف کا تمام اکاؤنٹ سے اظہار لا تعلقی، عدالت کو بتایا کہ ان کی تنخواہ اور مراعات ہی 8 کروڑ بنتی تھی، تو کیا میں 25 لاکھ حرام کھاؤں گا؟ لاہور اسپیشل کورٹ سینٹرل میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز عدالت میں پیش۔ شریک ملزمان سلمان شہباز، طاہر نقوی، ملک مقصود اور غلام شبیر کی گرفتاری سے متعلق رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی۔ عدالت نے کہا کہ فوت ہوئے شخص کے خلاف بھی چالان دے دیا، چالان دوبارہ دینا پڑے گا۔ شہباز شریف کے وکیل امجد پرویز نے دلائل دیے کہ 10 سال میں کھلنے اور بند ہونے والے کسی اکاؤنٹ کا شہباز شریف سے تعلق نہیں۔ ہم کبھی ساتھ بھی جائیں تو ٹکٹ شہباز شریف لیتے تھے، کبھی سرکاری خزانے سے نہیں لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے روسٹرم پر آ کر کہا کہ وہ صوبے کے خادم رہے ہیں، سرکاری خزانے سے تنخواہ لی نہ TADA، پیٹرول بھی خود ڈلواتا تھا، تنخواہ اور مراد ہی 8 کروڑ بنتی تھیں، تو کیا میں 25 لاکھ حرام کماؤں گا؟ ایک اور لانگ مارچ۔ عمران خان کی حکومت کو دیے گئے الٹیمیٹم کو ختم ہونے میں 3 روز باقی رہ گئے۔ بھرپور لانگ مارچ کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ 30 لاکھ لوگ اسلام آباد کی جانب مارچ کریں گے۔ مارچ سے متعلق حتمی فیصلے آج کر لیے جائیں گے۔ پشاور میں عمران خان کی زیر صدارت کور کمیٹی کا اہم اجلاس آج ہو رہا ہے۔ متنازع حکومت کو گھر بھیجنے کی تحریک۔ عمران خان کا الٹیمیٹم ختم ہونے میں 3 روز باقی۔ الیکشن تاریخ کا اعلان نہ ہونے کی صورت میں بھرپور لانگ مارچ کی تیاری۔ 30 لاکھ لوگ لے کر اسلام آباد پہنچنے کا عزم۔ چیئرمین PTI عمران خان کی پشاور میں کور کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے۔ اجلاس میں اگلے مارچ سے متعلق لائحہ عمل پر غور ہوگا۔ حکومت کی جانب سے ریاستی مشینری کے استعمال اور تشدد کے جواب میں کیا طریقہ استعمال کیا جائے، اس بارے میں بھی حتمی فیصلے کیے جائیں گے۔ اجلاس میں حکومت کے متنازع فیصلے، من مانی قانون سازیاں، مہنگائی کی نئی لہر اور دیگر معاملات بھی زیر غور آئیں گے۔ اور تجربہ کار وزیر اعظم نے تمام ناکامیوں کا ملبہ عمران حکومت پر ڈال دیا۔ قوم سے خطاب میں عوام کے لیے پیکج کا اعلان کرنے آئے، لیکن عمران نامہ سناتے رہے۔ کہا مہنگائی، معاشی بدحالی، بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے ذمہ دار سابق حکومت ہے۔ سخت شرائط کے تحت IMF سے معاہدہ کرنے والے عمران خان سے جوڑتے رہے۔ کہا ہم نے نہیں، گزشتہ 4 سال میں لیا گیا قرض ملک کے مجموعی قرض کا 80% ہے۔ عوام نے مطالبہ کیا نااہل کرپٹ حکومت سے جان چھڑائی جائے۔ پہلی مرتبہ دروازے کھولے گئے، ہلانگے نہیں گئے۔ یہ عوام کی فتح ہے۔ ملک کی ترقی کے لیے ہر مشکل فیصلے کرنے کو تیار ہے۔ کوئی یہ سمجھتا ہے اس کی ضد اور گھمنڈ آئینی اداروں سے بڑا ہے، یہ اس کی بھول ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کونسل نے 1 بار نہیں 2 مرتبہ کہا کوئی سازش نہیں ہوئی۔ ایک شخص مسلسل جھوٹ بول رہا ہے۔ IMF سے معاہدہ آپ نے کیا، ہم نے نہیں۔ ان کی سخت شرائط آپ نے مانی، عوام کو مہنگائی کی چکی میں آپ نے پیسا، ہم نے نہیں۔ ملک کو اس معاشی دلدل میں آپ نے دھسایا، ہم نے نہیں۔ ملک کو تاریخ کے بدترین قرض کے نیچے آپ نے دفن کر دیا۔ عالمی اداروں نے گواہی دی کہ ملک کی تاریخ میں سب سے زیادہ کرپشن آپ کے دور میں ہوئی۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ کے اندھیرے آپ واپس لائے، اور آج معیشت کی سانچ بند ہوئی ہے تو اس کے ذمہ دار بھی آپ ہیں۔ پاکستان کے عوام نے مطالبہ کیا کہ اس نااہل اور کرپٹ حکومت سے ان کی فوری طور پر جان چھڑائی جائے۔ پہلی بار دروازے کھولے گئے، ہلانگے نہیں گئے۔ یہ عوام، پارلیمنٹ اور آئین کی فتح ہے۔ اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ اس کا گھمنڈ اور ضد دستور پاکستان اور آئینی اداروں کی متفقہ رائے سے زیادہ مقدم ہے تو یہ اس کی بہت بڑی بھول ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے 1 نہیں 2 بار پوری وضاحت کے ساتھ کہا کہ ایسی کوئی سازش نہیں ہوئی۔ اس کے باوجود ایک شخص مسلسل اپنے منفی سیاسی ایجنڈے کی خاطر قومی مفادات اور پاکستان کے سفارتی تعلقات کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ اور اس وقت آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اس وقت اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کر لیکویڈیٹی کا وہ بھی بہتر ہوگا، لیکن بہرحال شہباز صاحب کی ایک یہ روایت بھی ہے غریب پرور ہونا، اور جو ہمارے غریب پاکستانی بھائی ہیں اور بہنیں ہیں ان کی مدد کرنا ہمارے لیے اس وقت بہت ضروری ہے۔ جو مہنگائی کا طوفان پچھلی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے پاکستان میں آیا ہے، اس کا کچھ نہ کچھ کر کے تدارک کرنا ضروری ہے۔
हम पूरा तदारुफ तो नहीं कर सकते, हमारे पास उतने वसाइल नहीं हैं, लेकिन जितना इनके ज़ख्मों पे मरहम रख सकते हैं उसकी कोशिश करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म सस्ता पेट्रोल सस्ता डीज़ल स्कीम का इनेकाद किया है। उस वज़ीर आज़म सस्ता पेट्रोल सस्ते डीज़ल स्कीम के तहत उन्होंने ये फ़ैसला फरमाया कि 1 करोड़ 40 लाख पाकिस्तानी घराने, जिसको अंग्रेज़ी में 14 मिलियन हाउस होल्ड्स कहते हैं, यानी कि जिसके अंदर 8 करोड़ 40 लाख लोग शामिल हैं, जो कि पाकिस्तान की आबादी का 1/3 हिस्सा है, उन 8 करोड़ 40 लाख पाकिस्तानियों को या 1 करोड़ 40 लाख घरानों को उनको वजीफ़ा दिया जाए। और उन्होंने फौरी उनकी 2000 रुपया जून के महीने में देने का ऐलान किया है, जिससे कि हुकूमत को 28 अरब रुपए का खर्चा होगा। इनमें वो हाउस होल्ड्स या वो घराने भी शामिल हैं, वो हमारी बहनें भी शामिल हैं जो बिस्प की रिसिपिएंट्स हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रिसिपिएंट्स हैं, जिनकी कुल तादाद 73 लाख है। और इन 1 करोड़ 40 लाख में अगर उन 73 लाखों को निकाल लें तो उसके बाद 67 लाख बचते हैं। 67 लाख वो घराने हैं जिनको इस वक्त बिस्प से पैसे नहीं मिल रहे, लेकिन उनकी भी जो है पावर्टी स्कोर 37 से कम, जो यानी कि 37 परसेंटाइल। उनके फ़ोन नंबर्स हमारे पास मौजूद हैं और उनको हम फिल फॉर 1 जनवरी के बाद से या अगले 2 दिनों के अंदर अंदर कल के हम उनको पैसे देना शुरू कर देंगे। वो उनके फ़ोन पे आ जाएंगे और उनको 2000 रुपया वज़ीर आज़म सस्ता पेट्रोल और डीज़ल सस्ता डीज़ल स्कीम के तहत मिल जाएंगे। जो बाकी लोग हैं, और मैं इनसे अब अपील कर रहा हूँ आपके चैनल्स के तवस्सुत से, कि जिनकी माहाना आमदन घरेलू माहाना आमदन 40,000 रुपये से कम है, वो एक फ़ोन नंबर जो मैं अभी आपको दे रहा हूँ, उस फ़ोन नंबर पे सिर्फ अपना शनाख्ती कार्ड लिख के भेजें, अपना नाम भी ना लिखें। और ये ख़वातीन जो बिस्प की रेसिपिएंट्स हैं, हेड्स ऑफ हाउस होल्ड, हम वही सिस्टम चल रहा है, तो हम ख़वातीन को, मैरिड ख़वातीन को ये पैसे देंगे, तो वो ख़वातीन जो हैं वो अपना मैरिड या विडोड ख़वातीन को अपने उनके पैसे देंगे। तो वो ख़वातीन जो हैं वो अपना नंबर शनाख्ती कार्ड को हमको भेज दें। अगर हम उनको 1-2 दिन में 3 दिन में वेरीफाई कर लेंगे, अगर उनकी हाउस होल्ड इनकम 40,000 से कम हुई तो उनको इंशाअल्लाह ताला फिल फॉर 2000 रुपया मिल जाएगा, उसी स्कीम के तहत, वज़ीर आज़म सस्ती पेट्रोल सस्ता डीज़ल स्कीम के तहत। फ़ोन नंबर है 786 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का, जिसको हम लिखते हैं 786, ये फ़ोन नंबर है। ये 786 पे आप 1 जून से हमें फ़ोन कीजिए, अपना शनाख्ती कार्ड नंबर भेजें। ये तमाम हमारी बहनें जो हमें भेजेंगी, हम उनको फिल फॉर हेड ऑफ़ हाउस होल्ड वुमेन होंगी, चाहे वो बेवा हों, शादीशुदा हों, और अगर कभी शादीशुदा खातून का इंतकाल हो जाता है तो उनकी बेटी जो होती है उसको भी ये प्रोग्राम, उस पर बिस्प का प्रोग्राम लायक है और इसमें भी ऐसा हो जाएगा। लेकिन ज़्यादा मैं इस वक्त कन्फ्यूज़ नहीं करना चाह रहा हूँ। हेड ऑफ़ हाउस होल्ड खातून अपना वो नंबर भेज दें हमको। जिन लोगों की इनकम 40,000 से कम है, हम उनको ये 2000 रुपये दे देंगे, जो हमारे हिसाब से 1 करोड़ 40 लाख घराने पाकिस्तान में हैं। ऐसे ही मैं आपको बताता चलूँ कि इनकी जिनकी इनकम 40 से कम है, उनकी एवरेज इनकम जो है पाकिस्तान में वो 31,373 रुपये है। अगर 40,000 भी किसी की इनकम हो तो हम उनको 5% उनकी इनकम का दे रहे हैं पेट्रोल पे के मद में पैसे, और 31 है तो उनको 5 से ज़्यादा दे रहे हैं, तकरीबन इनको 8% दे रहे हैं। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जिस तरह निकाला जाता है, तो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के तहत औसतन एक पाकिस्तानी कंज्यूमर जो है वो अपने 5% ट्रांसपोर्ट पे खर्च करता है, तो हम 5% पे उनको दे रहे हैं। मैं यहाँ ये भी बताता चलूँ कि ये अगले साल शहबाज शरीफ साहब ने हुक्म किया है और अनाउंस किया है कि अगले साल इस स्कीम को हम इनकॉर्पोरेट करेंगे बजट के अंदर। ज़ाहिर है कि इस महीने हमने जब शुरू किया, और ये क्योंकि कन्फ्यूजन हो सकता है, बहुत सारी हमारी बहनें देहात में रहती हैं और इतनी खानगी नहीं होती है, तो लिहाजा हमने इनका आप जानते हैं कि बिस्प के रेसिपिएंट्स जो हैं उनके साथ डबलिंग हो रही है। उनको पहले भी पैसे मिल चुके हैं, फिर भी मिल रहे हैं, लेकिन इतने गरीब लोग हैं कि अच्छी बात है उनको फिर मिल जाएं, कुछ उनके ज़ख्मों पे मरहम रहेगा। लेकिन आइंदा जाते हुए ज़ाहिर है कि हम डबल पैसे नहीं देंगे, उसका हम एक हिसाब निकाल लेंगे। लेकिन थोड़ा सा उनका भी हम उनके वजीफ़े में भी इंशाअल्लाह इंक्रीज़ करेंगे।
تو یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک بہترین پروگرام ہوگا. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بھی چل رہا ہوگا اور ساتھ ساتھ وزیر اعظم سستا پیٹرول سستا ڈیزل اسکیم بھی ہم لے کر چلیں گے. تاحت ہے کہ پیٹرول مہنگا ہو, جب انشاءاللہ سستا کر لیں گے, جب سستا ہو جائے گا دنیا میں تو پھر اس کی ضرورت کم ہو جائے گی, تو پھر اس کو کم کر لیں گے. میں یہاں پہ یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں شازیہ مری صاحبہ کا, ڈاکٹر عصمت کا, فخر صاحب کا جو پاس کے بسپ کے سیکٹریز ہیں, اور شازیہ مری صاحبہ جو ہماری انکم سپورٹ پروگرام کی وزیر ہیں, کہ ان کا تعاون کا, اور تمام وزراؤں کا جو انہوں نے تعاون کیا یہ پروگرام ڈیولپ کرنے کے لیے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ پروگرام فی الفور آ جائے گا. آخر میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں میں کہ شروع میں ایک تجویز آئی تھی کہ موٹر سائیکل جو چلاتے ہیں ہمارے بھائی, ان کے گھرانوں کو یا ان کو پیسے دیے جائیں اور ان کی رجسٹریشن لی جائے. وہ بھی ہمارے پاس ممکن تھا, لیکن پھر بعد میں یہ بات آئی سمجھ میں کہ بہت سارے گھرانوں میں موٹر سائیکل ہوتی ہے, لیکن بہت سارے گھر والے اتنے تنگی میں ہوتے ہیں کہ ان کے پاس موٹر سائیکل بھی نہیں ہوتی ہے, اور وہ بسوں میں سفر کرتے ہیں. خاص طور پہ ڈومیسٹک جو امپلائیز ہوتے ہیں وغیرہ, وہ بسوں میں سفر کرتے ہیں. اور کیونکہ ڈیزل کی پرائس بھی بڑھی ہے, تو اس کا بھی اندازہ ہے کہ بسوں کے کرائے بھی بڑھیں گے. تو اس لیے ہم نے اس کو موٹر سائیکل اونرز پہ صرف مختص نہیں کیا ہے, ہم نے تمام غریب لوگ جو کہ جن کی انکم 40,000 سے کم ہے, ان کو ہم نے یہ ایبلٹی دی ہے کہ وہ چاہیں تو ہم کو میسج بھیج دیں. جو بسپ کے ریسیپینٹس ہیں, میں ایک مرتبہ پھر ریپیٹ کر دوں, ان کو میسج دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ان کو ہم پیسے ڈائریکٹ دے دیں گے. جو 67 لاکھ لوگ جن کی 40,000 سے آمدن کم ہے گھریلو, لیکن وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اس وقت وظیفے دار نہیں ہیں یا ریسیپینٹس نہیں ہیں, وہ جو میں نے نمبر بتایا ہے 786786 پہ اپنا صرف شناختی کارڈ نمبر بھیج دیں. وہ خواتین کو ہم دیں گے یہ پیسے. آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک بہتر طریقہ کار ہے دنیا بھر میں, یہ ایک اچھا طریقہ کار ہے. خواتین کو یہ پیسے دیں گے تو جو ہیڈ آف ہاؤس ہولڈ خاتون ہو, جس کی ہاؤس ہولڈ انکم, چاہے اس کے بیٹے ہوں, شوہر ہو یا خود ہو, وہ پیسے کما رہی ہو, ہاؤس ہولڈ انکم 40,000 سے کم ہے, وہ ہم کو میسج بھیجیں, انشاءاللہ ان کو فی الفور پیسے دیں گے. بہت شکریہ. جی آپ لوگ یہ جو سبسڈی دے رہے ہیں 2000 کے بعد میں, یہ ٹوٹل کتنی اماؤنٹ پڑے گی نمبر 1, اور جو آپ نے پیٹرول ڈیزل مہنگا کیا ہے اس سے آپ کو کتنی انکم ہوگی, یہ ذرا کمپیریزن کر دیں. اور یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو بوجھ ڈالا ہے انف ہے کہ اس طرح کا بوجھ اور بھی ڈالیں گے عوام کے اوپر. زاہد ملک صاحب, بہت شکریہ آپ کے سوال کا, بہتر سوال ہے آپ کا, بہت اچھا سوال ہے. 28 ارب روپے کی یہ ہمارے اوپر اس کا کاسٹ آئے گی. میں اس کو بوجھ نہیں سمجھتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو 28 ارب روپے کی کاسٹ آئے گی یہ ہمارے بہنوں کی مدد کرنے کے لیے, جو کہ ہمارے پاکستانی بہنیں جو کہ 37 جن کا پاورٹی اسکور سے کم ہے اور 40,000 سے ہاؤس ہولڈ انکم کم ہے, ان کو جو ہم پیسے دیں گے وہ 14 ملین فیملیز, 1,40,00,000 فیملی کو 2,000 روپے کے حساب سے 28 ارب روپے اسی مہینے کی کاسٹ آئے گی, اور پھر اگلے سال کی کاسٹ جو ہے اس کا تخمینہ ہم بعد میں لگائیں گے. تو ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری آپ نے بات کری کہ یہ جو ہم نے پیسے بڑھائے ہیں اس کا کتنا ہم کو فائدہ ملے گا. تو میں یہ بتا دوں کہ ہمارے نقصان میں کتنی کمی ہو جائے گی وہ بتا دیتا ہوں میں آپ کو. تو تقریباً 2 کروڑ لیٹر جو ہے وہ میرے خیال سے مہینے میں خرچ ہوتا ہے پاکستان میں پیٹرول اور ڈیزل ملا کر. میں مجھے نمبر دینے دے, پھر میں آپ بتا دیجیے گا, میں جواب دے دوں نا, میں تو پھر آپ جواب دے دیجیے گا. 2 کروڑ لیٹر ہم استعمال کرتے ہیں, تو اس کا تقریباً 30 روپے سے فرق ہوا تو 60 ارب روپے کا یہ حکومت کو نقصان جو ہے اس میں بچت ہو جائے گی. میں یہاں پہ اگر آپ کی اجازت ہو تو یہ بھی کہہ دوں کہ 60 میں سے 28 نکال کے جی, کہ یہ بھی بتا دوں کہ 80 کل آیا تھا پیٹرولیم منسٹری نے ایک نمبر دیا ہے کہ 80% سے زیادہ پیٹرول جو ہے 85% پیٹرول جو ہے وہ 40% امیر ترین گھرانے پاکستان میں استعمال کرتے ہیں. یہ بات تو سب کو پتہ ہے کہ گاڑی والا استعمال زیادہ پیٹرول کرتا ہے, جس کی بڑی گاڑی ہوتی ہے وہ زیادہ پیٹرول استعمال کرتا ہے. تو 40% گھرانے جو امیر ترین گھرانے ہیں وہ 85% پیٹرول استعمال کرتے ہیں. لہٰذا پیٹرول کی سبسڈی جو آپ دے رہے تھے وہ آپ زیادہ تر امیر لوگوں کو دے رہے تھے, جو الٹی گنگا ہے کہ ایک ایوریج پاکستانی ہے اس کی انکم جو ہے وہ 35,000 روپے ہے, اور جو ایوریج پیٹرول کا ریسیپینٹ ہے سبسڈی کا اس کی انکم لاکھ روپے ہے. تو یہ تو بہت نامناسب بات تھی, تو اس لیے یہ کیا گیا ہے. جی مزید بوجھ بھی ڈالیں گے, یہ میں نے سوال تھا. جی پیٹرول کا مزید بوجھ. سوال یہ ہے کہ ابھی بات کی جا رہی ہے کہ
अभी जो 30 रुपये का इजाफा किया गया है इसमें मजीद यानी यकम से मजीद इजाफा एक्सपेक्टेड है, क्योंकि जो सब्सिडी है वो अभी भी बदस्तूर उस पर मौजूद है। एक तो ये क्लियर कर दें कि क्या यकम से ऐसा कोई इम्कान है, और दूसरा सवाल ये है कि बिजली की कीमतों में इजाफे की भी बातें सामने आ रही हैं कि मरहलावार जो IMF से तय हुआ है, उस पर भी थोड़ी रोशनी डालें कि वो किस नोयत की होगी। जी मैं इसमें बड़ी अच्छा सवाल है आपका। मैं आपको पहले ये बताता चलूँ कि क्या प्रोग्राम था जो कि इमरान खान की हुकूमत में शौकत तरीन साहब ने जो IMF से किया था पेट्रोल की मद में, वो भी पहले बताता चलूँ आपको। तो पेट्रोल की मद में जो इनका प्रोग्राम था वो ये था कि 1 पैसे की सब्सिडी नहीं होगी, उसके बाद 30 रुपये का इस पर लेवी लगेगी, ठीक है। तो मिसाल के तौर पर 80 रुपये का हुकूमत को 84 रुपये का नुकसान था डीजल पे, तो पहले 84 रुपये बढ़ाएँ, उसके बाद 30 रुपये की लेवी बढ़ाएँ, तो वो बढ़ गए 114 रुपये। उसके बाद 144 की प्राइस थी तो ये हो गया 258 रुपये, और इसके ऊपर सेल टैक्स लगाएँ। तो शौकत तरीन साहब के फार्मूले पे इमरान खान की जो अहद इमरान खान ने किया था, मुआहदा किया था IMF से, उसके तहत डीजल की कीमत 300 रुपये होनी चाहिए थी और पेट्रोल की कीमत भी तकरीबन 260-270 रुपये होनी चाहिए थी। हम उस फार्मूले पे नहीं जा रहे, ना हम टैक्स लगाएंगे इसके ऊपर और ना हम पूरा अभी कॉस्ट भी रिकवर कर रहे हैं। तो जब ये बात करते हैं कि वो कहीं ये क्या हम कर रहे हैं, तो ये जो मेरे हाथ है वो इन्होंने बांधे हुए थे, ये मुआहदा शौकत तरीन साहब और इमरान खान साहब ने किया था, नंबर 1। नंबर 2, जो शौकत तरीन साहब बार बार कहते हैं कि वो पैसे रख के चले गए, वज़ीर स्टेट भी यहाँ पे बैठी हैं, मैं भी इधर बैठा हूँ, हमें बता दें, हमने भी थोड़ी बहुत पढ़ाई करी है कि कहाँ पैसे रखे हुए हैं। मैं बड़ी खुशी से वो पैसे इस्तेमाल कर लूँगा, लेकिन कोई पैसे नहीं रखे हुए। इनफैक्ट जहाँ पे वो ये कह के गए थे कि IMF से जिन्होंने ये कहा था दिसंबर में कि 25 अरब रुपए का प्राइमरी डेफिसिट होगा, वो जब हम आए तो 1300 अरब रुपए का 1332 का तखमीना था। और ये प्रेजेंटेशन सिर्फ मुझे नहीं दी गई है, ये प्रेजेंटेशन उनको भी दी गई थी। ये मेरे आने से एक दिन पहले की प्रेजेंटेशन थी जो मुझे दी गई थी। और ये आप लोगों में से भी कुछ लोग आप में से जो ख़ास तौर पे मिनिस्ट्री के कागज़ निकाल लेते हैं, उनको सबको ये पता है कि ये बात तय है। तो ये बात दुरुस्त है। अब आपका जो सवाल है कि क्या आइंदा पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी, तो मुझे ये नहीं पता है। मैं सच्ची बात बताऊं कि पहली को बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, मुझे सचमुच नहीं पता है। मैं सीरियसली वो अभी तक तो हमारे पास पहले इसका सिस्टम ये है कि ओगरा की समरी आती है, वो पेट्रोलियम जाती है, पेट्रोलियम से फाइनेंस जाती है, फाइनेंस के बाद वो प्राइम मिनिस्टर साहब के पास जाती है, तो बड़े स्टेप्स होते हैं। लेकिन अभी क्योंकि 26 को इतना पेट्रोल बढ़ाया है, तो मुझे नहीं लगता कि इतना मुनासिब होगा कि 2-4 दिन में फिर से बढ़ा दिया जाए। तो मेरे ख्याल से शायद नहीं बढ़ेगा, लेकिन मुझे इसके बारे में हतमी तौर पर नहीं पता है। नहीं, ये तो पहली का पूछ रहे हैं जी आप है बिजली की। अभी तो कोई समरी नहीं है मेरे पास बिजली के प्राइस बढ़ाने की। जी भाई जी सर, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में आपने इजाफा कर दिया है। महंगाई जो आएगी, जो गरीब आदमी का होगा 2000 रुपये से उसका असर कुछ नहीं होने वाला। सर, गुजारिश ये है कि अब तो ये बता दें कि IMF से अब कब मुआहदा होने जा रहा है और ये जो किस्त आनी है ये कब तक आ जाएगी। सर, IMF से जब मुज़ाकरात हो रहे थे तो वहाँ पे अदारों की निजकारी का बहुत ज़्यादा दबाव आया है और एज़ पर जो हमारा प्लान शेयर किया गया था कि 2 पावर प्लांट की निजकारी हमने जून 2022 तक करनी है। अब इस प्लान पर क्या अमल दरामद होता हुआ अभी तक कुछ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि मिनिस्ट्री में कोई ऐसा काम नहीं हो रहा। इन 2 पावर प्लांट्स की निजकारी का क्या टाइम मुकर्रर किया गया? जी, अगर पहले कोई IMF से निजकारी की बात हुई थी तो मैं उसका मतलब मुझे पता है कि एक ये बहुत बात थी, लेकिन मैं कितनी बात हुई थी इसका अच्छी बात मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। लेकिन निजकारी इसलिए नहीं करनी चाहिए कि IMF कह रहा है, निजकारी इसलिए करनी भी चाहिए कि ये सही चीज़ है। हुकूमत के अंदर ये पावर प्लांट्स नहीं होने चाहिए, ना डिस्कोज होने चाहिए। मेरे पास प्राइवेटाइजेशन के जो चेयरमैन थे वो एक प्लान लेकर आए थे जब मैं वज़ीर बना था, वो निजकारी का प्लान जिसके अंदर ये 2 कंपनियों का भी प्लान था और दीगर और एसेट्स का भी प्लान था। अब प्राइवेटाइजेशन के वजीर हैं, वो उसको देख रहे होंगे। मैं इस पर ज़्यादा अवेयर नहीं हूँ, मैं सच्ची बात बता रहा हूँ। जी, मैं एक बात ज़रा मिनिस्टर साहब आपकी इजाज़त है और आपकी सवाल के जवाब में जो आपने ये कहा, ये 2000 रुपये जो दे रहे हैं उससे तो इन्फ्लेशन जो ज़र है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये जो पेट्रोलियम प्राइस इंक्रीज़ किया है ये असल में ज़्यादती हो रही है और इन्फ्लेशन और हो रहा है। ये आपका असेसमेंट ठीक कतई तौर पे नहीं है। देखें, हम अपनी जेब से कोई पैसे रख नहीं रहे हैं, हम कर्जा ना ले रहे हैं,
یعنی اپنی کاسٹ ختم کر رہے ہیں. قرضہ جات نہ لینے کے لیے ہم نے تھوڑا سا پاس آن کیا ہے, اور وہ قرضہ جات آپ ہی کے لیے انفلیشن زیادہ لے کر آتے ہیں. جو ابھی تک یہ پچھلی حکومت میں 21% تک انفلیشن پہنچا تھا, وہ کیوں پہنچا تھا آپ کے خیال میں؟ وہ اس لیے پہنچا تھا, اس میں سے 68% انفلیشن وہ تھا جو صرف قرضہ جات زیادہ لینے کی وجہ سے ہو رہا تھا. تو اب آپ خود عوام کو بتائیے کہ یہ ہم ان کے ساتھ اصل میں ان کا انفلیشن کم کر رہے ہیں یہ پیٹرولیم بڑھانے کے لیے یا نہیں. بات بالکل واضح ہے کہ اصل میں افراط زر جو ہو سکتا ہے وہ اب نہیں ہوگا, کیونکہ ہم نے یہ پیٹرولیم سبسڈی امیروں پہ پاس آن کر دی ہے. جو کم انکم طبقات ہیں وہ تو منسٹر صاحب آپ کو بتا چکے ہیں, ہم ان کو کوشن دے رہے ہیں, ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. اچھا, آئی ایم ایف کا جو اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہے وہ انشاءاللہ تعالی ہم کو متوقع ہے کہ وہ جون کے مہینے میں ہو جائے گا, اور اس کے بعد جیسے ہی جون کے مہینے میں اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہو جائے گا تو اس کے بورڈ میٹنگ ہوگی, پیسے اس کے بعد آئیں گے. ایکچولی جو زیادہ ضروری ہے وہ اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہے, پھر پیسے تو کبھی بھی آ جائیں, مطلب کوئی ایسی وہ چیز نہیں. جی جی جی, جو اب جو بھائی جو کھڑے ہوئے, ایک منٹ سب کے ایک سب کا سوال دے کے آؤں گا. اس بھائی سے شروع کرتے ہیں. میں بھی نہیں سمجھتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہ اللہ نہ کرے یار, وہ مطلب وہ اس ٹریک کو تو بالکل ٹھیک نہ کریں جس ٹریک کے اندر بلو ایریا کے اندر حکومت کے عملات جلائے جاتے ہیں. وہ ٹریک کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ اگر ہم نے آج پیٹرول کی قیمت بڑھائی ہے تو وہ کوئی خوشی سے نہیں بڑھائی ہے, وہ اس لیے بڑھائی ہے کہ بین الاقوامی منڈی میں اتنی پیٹرول بڑھ چکا تھا. خان صاحب جب آئے تھے تو میرے خیال سے 100 روپے سے کم پیٹرول تھا اور 160 تک لے گئے تھے. کبھی بھی انہوں نے تو ٹیکس بھی لگایا تھا اور سیل ٹیکس بھی لگایا تھا اور لیوی بھی لگائی تھی. کبھی بھی لوگوں کی خاطر انہوں نے قیمت کم نہیں کری تھی. اب جب کہ ان کی اپنی حکومت جانے لگی تو پھر خان صاحب کی مفاد کے لیے تو پوری دنیا قربان ہے. تو پھر اس کے بعد انہوں نے کم کیا, اور جس قسم سے کم کیا اور جس قسم کی سبسڈی کا نیچر کر دیا تھا, وہ تو حکومت خدا نہ خواستہ دیوالیہ پن پہ چلے جاتی. آپ کو میں پھر سے بتا دوں کہ جتنا خرچہ پوری سویلین گورنمنٹ کو چلانے کا آتا ہے اس سے 3 گنا زیادہ خرچہ اس سبسڈی کا ہے, سبسڈی کا تھا. میں وہ برداشت نہیں کر سکتے, اس لیے ہم نے جو غریب لوگوں کو پروٹیکٹ کیا. لیکن امیر لوگوں کو میں یہ کہہ چکا تھا بار بار, اور پھر سے کہہ دیتا ہوں کہ میری اپنی لینڈ کروزر کے اندر جب میں 80 لیٹر پیٹرول ڈلاتا ہوں تو آپ جو ہے اس کے اندر 4,000 روپے کا مجھے وہ دے رہے ہیں, سبسڈی دے رہے ہیں. میری اپنی کمپنی کو آپ 12 لاکھ روپے کا روز کا ڈیزل کی سبسڈی دے رہے ہیں. تو مطلب مجھ جیسے امیر آدمی کو سبسڈی دینے کی ضرورت تو نہیں ہے. تو ہم نے مجھ جیسے لوگوں کی سبسڈی ختم کی ہے اور تھوڑے سے اور لوگوں کی, لیکن غریب لوگوں کو تو پروٹیکٹ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. اور جو آپ نے دوسری بات کری کہ مہنگائی, تو میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں کہ وزیر اعظم پاکستان نے رات کو وزیر اعظم پاکستان نے یہ بھی اعلان فرمایا ہے کہ وہ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن میں 40 روپے کا 40 روپے کلو آٹا بیچیں گے. تو وہ بھی آج انشاءاللہ ہم امپلیمنٹ کر دیں گے, اور ہم چینی بھی انشاءاللہ 70 روپے کی بیچیں گے. تو یہ 2 چیزیں بھی ہم کر چکے ہیں. جی میں آ رہا ہوں. جی یہ ایک منٹ سب یہ میری بہن یہ خاتون سے جو سعودی عرب سے پیسے آنے ہیں, سعودی عرب کے جو پیسے ان کے 3 بلین کا ڈپازٹ پڑا ہے, وہ سعودی عرب کے وزیر خزانہ نے سوئٹزرلینڈ میں 3 دن پہلے خود فرمایا ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ اس کو ری رول کر دے گی. تو وہ پیسے کا تو ویسے بھی دسمبر میں ڈیو تھے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ خود ہی فرما چکے ہیں یہ. اس کے علاوہ جو سعودی عرب ہماری کچھ اور مدد کرنا چاہ رہی ہے, میں ابھی وہ ڈسکلوز نہیں کروں گا, لیکن جولائی میں اس کی بات کروں گا. جی سر, میں جی ذرا سا ایک مرتبہ پھر سے سوال پوچھ لیں گے. ریلیف جی اب جو پیکیج آپ لے رہے ہیں اس سے آپ کو ریلیف والیوم بھی پورا مل رہا ہے, اس
पैकेज से कितना मिल रहा है, ज्यादा आपको बजट बनाने में कितनी आसानी होगी? टोटल फॉरेन इन्फ्लोज जी देखिए IMF से $3 बिलियन आने के हैं, और जो हमने कहा है उनसे रिक्वेस्ट की कि प्रोग्राम को 1 साल एक्सटेंड कर लो और प्रोग्राम के अंदर $2 बिलियन और डाल दो। मैं समझता हूं कि वो प्रोग्राम को एक्सटेंड भी कर देंगे और इंशाल्लाह $2 बिलियन डाल भी देंगे, तो IMF से 3 की जगह 5 हो जाएंगे। अगर 5 नहीं भी होते तो 4 तो ज़रूर हो जाएंगे। लेकिन IMF के पैसे जो आप सब जानते हैं, जो यहाँ पे आपकी बीट है कि IMF के पैसों के लिए ज़रूरी से ज़्यादा होते हैं कि और दूसरी जगह खुल जाती है। मिसाल के तौर पर इसी माली साल में हम समझते हैं कि तकरीबन 1 बिलियन से ज़्यादा हमको वर्ल्ड बैंक के पैसे मिल जाएंगे पेस और राइस में। जब हमको राइस के पैसे वर्ल्ड बैंक से मिलेंगे तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के पैसे मिलेंगे। एशियन डेवलपमेंट बैंक के भी कुछ पैसे हमारे साथ और हैं। उसके साथ एशियन डेवलपमेंट बैंक के 1.5 मिलियन नवंबर से पहले एक और आएंगे। वर्ल्ड बैंक के साथ जो हमारी पाइपलाइन है वो $8.9 बिलियन की है। तो हम समझते हैं कि एक मरतबा IMF से ये अनलॉक हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा पैसे हमको मल्टीलैटरल से अवेलेबल हैं जो मिल जाएंगे। मैं इंसाफ से पूछ के फिर आपके पास आऊँ। जी भाई, वो पॉलिटिकल प्रेशर रिजॉल्व हो गया है 25 मई के बाद? ऐसा लग रहा है, हमें तो ऐसा लग रहा है कि जो पॉलिटिकल प्रेशर था, क्योंकि अगर आप 10-10 रुपये बढ़ा रहे होते तो कोई मसला ही नहीं था। तो क्या वो पॉलिटिकल प्रेशर रिजॉल्व हो गया है जिसकी वजह से आपने इतना बड़ा डिसीजन लिया? दूसरी बात, तरीन साहब उसका पूरा ब्रेकअप देते रहते हैं कि जी मैंने प्रोविंसेस से इतना कहा था, मैंने कंपनियों के डिविडेंड की बात की थी और ये की। और लास्टली ये जो आपने जो इम्पैक्ट के जो इम्पोर्ट ड्यूटीज आपने लगाए उनका इम्पैक्ट बहुत ही मिनिमम है, मतलब ड्रास्टिक कट होना जब तक इम्पोर्ट्स में नहीं होगा। सर ये चीज़ जो है ना, बैलेंस ऑफ पेमेंट वो नहीं होगी जी। जो शौकत तरीन साहब ये जो हिसाब दे रहे, मैं सारे जवाब दूंगा आपको। तो जो शौकत तरीन साहब जो हिसाब दे रहे हैं कि मैंने सूबों को इतना कहा था, सूबों ने कुछ कहा था? ठीक है, मतलब मैं ये कह दूं कि ब्रिज मुझे 10,000 रुपये दे रहा है तो ब्रिज के भी तो मुंह से हाँ निकलना चाहिए ना, कि सिर्फ मेरे ही मुंह से हाँ निकल जाए। ठीक है, एक तो ठीक है, एक तो वो भी ना काफ़ी है, मतलब वो कहीं से हिसाब नहीं मिलता है। और शौकत तरीन साहब ने जिस दिन, उनको तो पता भी नहीं थी कि ये प्रोग्राम आएगा। आपको भी पता है कि एक प्रोग्राम जॉइंट सेक्रेटरी उधर से आए थे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से और इन्होंने बता के गए थे, और ये तो बड़े नाला थे। अब ये जाके आपको फैक्ट्स को चेंज कर देना जो है ना वो सही नहीं है, अब ये बात छोड़ देनी चाहिए। दूसरी बात आपने कहा कि पॉलिटिकल प्रेशर इज़ वाई, देखें कल जो हमने ये काम किया है वज़ीर आज़म ने परसों, इससे पॉलिटिकल प्रेशर या पॉलिटिकल कैपिटल हमने खोया है। लेकिन मैं आपको सच बता रहा हूँ, हमारी मीटिंग हुई है, वज़ीर आज़म साहब ने भी ये कहा, ख्वाजा आसिफ ने एक्सप्लिसिटली कहा है कि अगर रियासत में और पॉलिटिकल कैपिटल में चॉइस करनी है तो वी विल लूज पॉलिटिकल कैपिटल, हम अपनी रियासत बचाएंगे। पाकिस्तान होगा तो सियासत कर लेंगे। पॉलिटिकल कैपिटल कभी कम भी होता है, कभी बढ़ भी जाता है। नवाज शरीफ अल्लाह की मेहरबानी से 40 साल से सियासत कर रहा है, कभी भी पंजाब में इलेक्शन नहीं आ रहा है, तो कोई ना कोई वजह तो है ना कुछ तो करना। मियां नवाज शरीफ को कुछ सियासत तो आती है ना मेरे ख्याल से, अल्लाह खैर करेगा, फिक्र ना करें। पॉलिटिकल कैपिटल भी हमारा आ जाएगा, पॉलिटिकल प्रेशर भी हम फेस कर लेंगे, और हम वी विल बी बैक इंशाअल्लाह ताला। पेट्रोल भी सही कर लेंगे, मुल्क को भी सही कर लेंगे। मुल्क सही होगा तो पाकिस्तान इंशाअल्लाह, पाकिस्तान सही होगा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग सही होगी। जी भाई, ये जो पेट्रोल वाले भाई थे, हाँ जी, एक मिनट, ये पेट्रोल वाले भाई को जी भाई, अच्छा ये बहन का भी जो सवाल था, देखें इंपोर्ट के ऊपर ये बड़ी एक बातें आ रही हैं कि बहुत सारों को रोका गया है। पर्सनल आइटम्स अगर आप कुछ लेकर आ रहे हैं तो कोई नहीं रोका गया, कोई पॉलिसी चेंज नहीं हुई। लेकिन अगर आप जो देखें, होता ये है कि अगर आपने इंपोर्ट पे बैन लगाया, मैंने चॉकलेट्स पे मिसाल के तौर पे बैन लगाया है, परफ्यूम पे बैन लगाया है, तो हमको ये डर होता है कि हमारे जो खेपिए भाई हैं वो लेकर आ जाएंगे, और ख़वातीन भी होती हैं इसके अंदर, वो लेकर आ जाएंगी। अगर आप 10 किलो चॉकलेट लेके आ रहे हैं या 100 बोतलें परफ्यूम की लेके आ रहे हैं तो मेरे ख्याल से वो पर्सनल नहीं है। अगर आप उस महीने 15 मरतबा दुबई जा चुके हैं या 9 मरतबा बैंकॉक जा चुके हैं तो शायद वो पर्सनल नहीं है, वो फिर खेपी हैं। हम उन्हीं को रोक रहे हैं, प्रोफेशनल्स को रोक रहे हैं, हम प्राइवेट लोगों को नहीं रोक रहे। आप चले जाइए, चॉकलेट ले आइए, थोड़ी बहुत रीजनेबल अमाउंट, कोई भाई मुझे नहीं पता, लेकिन मतलब आप ये खुद देखें ना कि कोई किसी को नहीं रोकता। अब पहले तो ये सब आ गई, एक ही तस्वीर थी, एक तस्वीर थी पूरे पाकिस्तान में, एक जो बार बार चल रही थी, ठीक है, दूसरी किसी ने तस्वीर नहीं दिखाई है। और वो तस्वीर भी देख लीजिए कि वो क्या एक वो होता है, वो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, और आपको पता है कि केपीए जो है ना वो मॉडर्न हो गए, ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी होते हैं। आप बता दें कि कस्टम वालों की जो मामला है उनके
آپ بتا دیں اتنا کہ جائز ہے. یار میری بات سنیں بھائی, میں 1 منٹ میں آ گیا, سب پہ آؤں گا کہ اگر کوئی 1 آدھ 2 پرفیوم لے آتا ہے, 1 آدھ 2 چاکلیٹ لے آتا ہے, 6 یا 7 چاکلیٹ لے آئے گا تو کوئی نہیں روکے گا, لیکن کھیپیوں کو صرف روک رہے ہیں. اگر آپ 15 مرتبہ دبئی گئے تو پھر میرا حق ہے یا نہیں ہے؟ یہ آپ کے ہی ملک کے پیسے بچا رہا ہوں نا. جی بھائی وہ ہاں یار وہ بتا دو کتنا پیٹرول ہوتا ہے تاکہ میں اوگرا والوں کو بھی پکڑوں گا. 9,19,422 میٹرک ٹن اپریل کی کنزمپشن ہے جی اور 7,72,000 کے قریب لگ بھگ جو ہے وہ پیٹرول کی کنزمپشن ہے. اس کو آپ لیٹرز میں کنورٹ کریں اگر تو وہ جو پیمانہ ہے 1395 اور 1125 والا پر لیٹر 1 ٹن میں جتنا ہوتا ہے وہ بنتا ہے 1 ارب لیٹر کے قریب. تو آپ کا جو امپیکٹ بنتا ہے میں یہ تو بولا 30 روپے اگر بڑھایا ہے تو یہ کم از کم جو آپ کا 70 ارب روپے کے قریب امپیکٹ آئے گا. یعنی ریونیو آپ کہہ رہے ہیں نقصان کم, چلو اسی طرح کہہ لیں کہ آپ کا نقصان کم ہو جائے گا ماہانہ 70 ارب روپے سے. اس میں سے 4 آئٹم نہیں ہے, ایک مٹی کا تیل نہیں ہے اس میں ایڈیو نہیں ہے, اس میں ایڈیو نہیں ہے, اس میں تو 1 ارب 15 دن کا بنتا ہے, 2 مہینے کا 2 ارب ہوا نا. جی جی آپ نے تو 5 دن میں نہیں برداشت کیا نا, آپ نے 5 دن کا بھی ڈال دیا. یکم سے کر لیتے ہیں آپ 5 دن کی کیلکولیشن مجھے بتا دیں کتنا افیکٹ بنتا ہے, میں آپ کو کیلکولیٹ کر دیتا ہوں. اچھا چل چھوڑے کمپلیمنٹری سر میرا کوسچن شکریہ. جی رانا صاحب نہیں آپ سوال تو پوچھو, یہ تو کمپلیمنٹری تھا, یہ کمپلیمنٹری تھا, یہ فری میں ایڈوائس دی ہے. نہیں میں بالکل میں جلدی میں نہیں ہوں. میں صرف کوسچن یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ماضی کی گورنمنٹ میں بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جو جیلی جو رقم کی منتقلی ہے اس کے انکشافات ہوتے رہے. 9 لاکھ کے قریب لسٹ جو ہے وہ انہوں نے ڈالی تھی جو انہوں نے سرکاری ملازمین اور دیگر جی ہٹا دیے تھے. جی ٹھیک ہے سر. اب شادیہ مریض صاحبہ آ گئی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پرانے لوگ اس میں شامل کر رہے ہیں. اب مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ جو 2 نمبر لوگ تھے وہ شامل کر رہے ہیں یا واقعی غریب لوگ شامل کریں گے. میرا کوشچن ٹپیکل یہ ہے کہ آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز کا پاکستان کا شاید تھوڑا کم علم ہے, کیونکہ آپ کا جس طبقے سے تعلق ہے وہ نیچے یہ غریب لوگ جو چھوٹے لوگ ہیں ان کا آپ کو اندازہ نہیں ہے. میرے یہ ذاتی نالج میں بات ہے کہ وہاں پر بیٹھا ہوا ایک گاؤں میں بندہ یہاں پہ جو کمپیوٹر پہ جو ایڈ کرتا ہے ایک شناختی کارڈ نمبر ایڈ کر کے تو ان کو پیسے ان کو پہنچ جاتے ہیں, 2,000 ان کا کمیشن بن جاتا ہے اور باقی وہ 12,000 یا 14,000 اس کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس طرح یہ پیسے دیے جاتے ہیں. میں نے ڈاکٹر ثانیہ رشتت کے نوٹس میں آپ کا سوال سمجھ گیا ہوں, میں سوال سمجھ گیا ہوں, میں سیریسلی کمپلیمنٹری بھائی میں سوال سمجھ گیا ہوں, کمپلیمنٹری سوال آپ کا سمجھ گیا ہوں. شازیہ مری صاحبہ نے 1 مرتبہ سے زیادہ مرتبہ کہہ دیا ہے, آپ پتہ نہیں کیوں یہ بات آپ نہیں سمجھ رہے. آپ لوگ 8 لاکھ یا 9 لاکھ لوگوں کو جن کو بس ریسیپینٹس کو ہٹایا گیا تھا ان کو واپس نہیں شامل کر رہے, ان کو ایک رائٹ دے رہے ہیں کہ وہ اپنی اگر ان کو اس پہ لگ رہا ہے کہ ان کو غلط ہٹایا گیا تو ان کو اپیل کا رائٹ دے رہے ہیں. اس میں سے ہو سکتا ہے کہ 5-10 ہزار جو ہے وہ صحیح واپس آ سکیں, باقی میجورٹی واپس نہیں آئے گا, لیکن ان کو اپیل کا رائٹ دے رہے ہیں. دیٹس آل. دوسری بات یہ بھی یاد رکھیں کہ جو 2,000 روپے مہینے کے لیے کوئی بےایمانی کر رہا ہوگا تو وہ کوئی میرے خیال سے کوئی بہت صاحب ثروت تو نہیں ہوگا. جی بھائی نمبر 1 اور ٹوٹل ان کی اماؤنٹ ان کو کتنی جاتی ہے, اس میں نیوی کو, آرمی کو اور فضائیہ کو. جی میں سن رہا ہوں. کل ہمیں وہ بریفنگ دے رہے تھے آسن اقبال صاحب, آپ کے بڑے اچھے دوست ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں 2-3 ارب ڈالر سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آپ 4 ارب ڈالر کے لیے نیچرلی 3-4 دفعہ جا چکے ہیں. کیا وہ صحیح فرما رہے ہیں یا آپ صحیح فرما رہے ہیں؟ ایسا لگ رہا ہے کہ غلط الگ باتیں کر رہے ہیں تو وہی صحیح فرما رہے ہیں. ٹھیک ہے میں نہیں, لیکن جو احسن اقبال صاحب بھی بات کر رہے ہوں گے میں اس کی ذرا سا اس کو آگے چلا دوں کہ 1 یا 2 یا 4 ارب ڈالر سے پاکستان کو فرق نہیں پڑتا, لیکن ہم IMF سے ریلیشنز رکھ رہے ہیں تاکہ پوری دنیا سے پیسے آ سکیں. وہی بات کر رہے ہوں گے, وہ بھی میں بھی خاص سے وہی گزارش کر رہا ہوں. اسلام آباد میں وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. پہلے ناظرین اس وقت وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نیوز کانفرنس میں بتا رہے ہیں کہ پیٹرول جو ہے وہ مہنگا ہوا ہے, لیکن اس کے بعد انہوں نے بجلی کے حوالے سے کہا کہ کوئی سمری ابھی موصول نہیں ہوئی, لیکن یہ خبریں بہرحال اہم ہیں کہ IMF کے ساتھ بجلی کی قیمت فی یونٹ 7 روپے تک بڑھانے کی بات چیت بھی چل رہی ہے. امیر عباس صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. امیر عباس صاحب 30 روپے لیٹر مہنگا پیٹرول کیا گیا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ 2,000 روپے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں 40,000 روپے سے کم آمدن کے جو گھرانے ہیں
उनको दिया जाएगा। अमीर अब्बास साहब से भी बात करते हैं। मुजम्मिल असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक तर्जुमान वज़ारत ख़ज़ाना भी रहे, हमारे मुआशियात है। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल साहब आपके वक्त का। सर 30 रुपये लीटर पेट्रोल बढ़ गया है, 2000 उन्होंने कहा कि हम सब्सिडी दे रहे हैं, वो भी 1 करोड़ से ज़ायद ख़ानदानों को। तो एक जानिब यहाँ से वो कह रहे हैं, दूसरी जानिब वो सब्सिडाइज़ कर रहे हैं, लेकिन सिलेक्टेड और फोकस्ड होकर गरीबों के लिए। तो ये किस किस्म का हुकूमत दे रही है? देखें, बात यह है कि मिफ्ता साहब को तो खुद कुछ नहीं पता। 3 दिन पहले 4 दिन पहले वो दोहा जा रहे थे तो कह रहे थे कि मेरे वजीर आजम ने कहा कि पेट्रोल 1 रुपया नहीं बढ़ेगा, मेरे कायद ने बोला है कि पेट्रोल नहीं बढ़ेगा। 3 दिन बाद कल उनको गन पॉइंट पे बोला गया कि आप पेट्रोल बढ़ाएं 30 रुपये। फिर उसके बाद उनके वजीर आजम ने जो है उसका अजाला करने के लिए किसी तरह, चूंकि रद्द-ए-अमल बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग आ रहा था कि आवाम को किसी तरह ठंडा करूं, कल उन्होंने रात को कह दिया 14 करोड़ बाइक वालों को 14 करोड़ 1 करोड़ 40 लाख बाइक वालों को हम महीने का 2000 का पेट्रोल देंगे और वो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से देंगे। वो मैंने रात को ही झूठ पकड़ लिया। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में तो ज्यादातर 80% से ज्यादा तो औरतें हैं, और वो औरतों और वो भी गरीब, उनके पास वो साइकिल भी नहीं है जिनको इन्होंने पेट्रोल की सब्सिडी दे दी, सस्ता पेट्रोल दे दिया पकड़ के। तो वो फिर इन्होंने रातों रात देखा ये तो गलत हो गया। तो उसके रद्द अमल में अभी मिस्टर इस्माइल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बोला वो 73 लाख हम अपनी बहनों को देंगे जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हैं, बाकी 70 लाख लोग जो है हमें SMS कर दें 786 पे, फिर हम देखेंगे कि अगर वो अहल हैं तो उनको भी दे देंगे। तो कौम को बेवकूफ बनाते हैं। एक तरफ कहते हैं कि जी सब्सिडी का पहाड़ है, हमारे पास पैसे नहीं है, दूसरी तरफ इनका ऐलान जो इन्होंने देनी नहीं है, 28 अरब का पेट्रोल पे सब्सिडी का ऐलान कर दिया। एक तरफ कहते हैं कि पैसे नहीं है, दूसरी तरफ ये पैसे पता नहीं पैदा कर लेते हैं। साथ साथ आप देखें इन्होंने ऐलान किया कि तकरीबन 18 अरब डॉलर वो जो है बैरूनी कर्जा लेने के चक्कर में अगले 12 महीने में, जो पाकिस्तान के कुल बैरूनी कर्जे का 20% बनता है। तो ये क्या कर्जे लेने आए हुए और ये करने आना था? उसके अलावा महंगाई जो है इन्होंने आसमानों पे पहुंचा दी है। कारोबार मुजम्मिल साहब, लेकिन वो इसका जिम्मेदार आपको करे। अभी कह रहे हैं कि जो मुआहदे ये आपने किए थे, हमने नहीं किए, इस मुआहदों की वजह से यहाँ तक पहुंचा। खास तौर पर उन्होंने बात, वो कैसा मुआहदा है जो हमने किया और हम अमल नहीं कर रहे थे और इन बेचारों को अमल करना पड़ गया। हम मुआहदा करते हैं और हम अमल नहीं कर रहे, और ये बेचारे इतने मुआहदे के पासदार हैं। आपको पता है 22 IMF प्रोग्राम में 19 पाकिस्तान के नामुकम्मल IMF प्रोग्राम थे, जिसमें से 13 इन्होंने और पीपल्स पार्टी ने नामुकम्मल छोड़े। ये तो मुआहदे तोड़ने के एक्सपर्ट हैं। और जब मुआहदा हमने किया था, हम अमल नहीं कर रहे, आपको इतनी जरूरत क्या पड़ गई अमल करने की? आपका इसका मतलब ये है कि आप जो है प्रेशर नहीं ले पा रहे। आप तो कहते थे PTI IMF है, मुल्क की खुद मुख्तारी IMF के आगे बेचती। अब क्या आप वहां पे जो उनसे खुद मुख्तारी मतलब डबल बेचने गए हुए उनके पास? कैसी बातें करते हैं, इनको समझ आती नहीं। पूरे साल पाकिस्तान की तारीख में वाहिद वजीर आजम इमरान खान था जिसने पूरे साल सेल्स टैक्स पेट्रोल पे 0 रखा, पेट्रोलियम लेवी ना होने के बराबर लिया। अब वो कह रहे हैं इमरान खान ने ऐसा वादा किया था जो खुद भी अमल कर रहा, और ये बेचारे अमल करने आ गए। अच्छा, इनको कहो कि भाई अपना काम करें, अगर काम नहीं हो सकता तो फिर जाएं। और अगर कर्जे लेने के लिए आए थे, और ये असल में तो ये काम कुछ और करने आए थे, 3-4 दिन से कानून तो जो आप देख रहे हैं जिस तरह पास हो रहे हैं वो हो गया। अब वो उसके बाद जो है बस खाना पूरी है। अच्छा, आयशा गौस पाशा साहबा ने वही बात जो मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक TV प्रोग्राम में की, उन्होंने यहाँ भी की कि ये पेट्रोल बढ़ने से जो महंगाई है वो नहीं बढ़ेगी, क्योंकि हमने गरीब ख़ानदानों को सब्सिडी दे दी है, तो इससे महंगाई में इजाफा नहीं होगा पेट्रोल से। और मिफ्ता इस्माइल साहब की एक आपने गुफ्तगू सुनी है कि वो कह रहे हैं कि मैं एक अमीर आदमी हूँ, तो मेरा जो है वो 4000 का पेट्रोल डलता है, तो मुझे क्यों सब्सिडी दी जाए, मेरी कंपनी को क्यों दी जाए कि जिसकी गाड़ियाँ चल रही हैं डीजल पर? तो इसका मतलब है फिर महंगाई नहीं होगी इनके फॉर्मूले के मुताबिक। यार ये तो पहली दफा मईशत का सबक पढ़ रहे हैं कि पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ रही है और महंगाई नहीं होती। और दूसरी बात ये अभी आपने ये कहा कि आयशा पाशा कह रही है कि वो जो है महंगाई नहीं होगी क्योंकि हमने अपना खर्चा कम कर दिया तो कर्ज कम लेना पड़ेगा। मैं उनको जरा सा मैं थोड़ा सा जो है एज ए तालिब इल्म समझा देता हूँ। कर्ज अगर आप स्टेट बैंक से नोट छाप के लेते हैं उससे महंगाई बढ़ती है, और वो PTI की हुकूमत ने 2019 से बंद कर दिया था और स्टेट बैंक का कर्जा उल्टा वापस किया जो ये लेके गए थे। तो पहली तो उनकी मैं तस्वीर यहाँ कर देता हूँ। दूसरी तस्वीर इनकी मैं ये कर देता हूँ कि ये कह रही हैं कि हमने जो है अपने खर्चे को कम कर दिया। अगर एक तरफ इन्होंने 30 रुपए बढ़ा के खर्चे को कम किया तो 28 अरब की जो वापस सब्सिडी दी है क्या वो अपने जेब से दी है शरीफ खानदान ने या आसिफ अली जरदारी की पार्टी ने? किस तरह की बातें करते हैं, क्या हमें समझ नहीं आती है? बेवकूफ बनाते हैं लोगों को बैठ के यहाँ पे। बिल्कुल। अच्छा, मुजम्मिल साहब हमारे साथ ही रहेगा, सैयद अमीर अब्बास साहब भी सीनियर पर्सन हमारे साथ हैं। अमीर अब्बास साहब, 28 अरब रुपए के जो है वो रिलीफ पैकेज दिया वज़ीर आज़म साहब ने। आज वही वज़ीर आज़म साहब
40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के केस में पेश हुए हैं। ये 28 अरब रुपए आप समझते हैं कि ये जो रिलीफ पैकेज इस किस्म की सूरत में आया है 2000, इससे फिर बेहतरी हो जाएगी, गरीब के लिए आसानी हो जाएगी? क्योंकि पेट्रोल तो फिर गरीब वैसे ही नहीं डलवाता, ना उसके बाद मोटरसाइकिल है ना गाड़ी है। देखिए, एक तो मुझे मुदस्सिर साहब ये समझ नहीं आती है कि जो भी हुकूमत आती है वो सिर्फ वो गरीब का और अंडर पॉवर्टी लोग और 1 करोड़ से खानदान जो गुर्बत से नीचे हैं उनको फला पैकेज दे रहे हैं, फला पैकेज दे रहे हैं। भाई, जो इस मुल्क की मिडिल क्लास है, इस मुल्क का सफेद पोश है, उसके ऊपर कारपेट बॉम्बिंग करके मार दे यार उसको। एक गरीब रह जाएगा, एक अमीर रह जाएगा, मसला हल। ये मुझे ये समझ नहीं आती कि जो वो जो एक बीच में मिडिल क्लास आदमी है, जो एक सफेद पोश आदमी है, जो अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर करने की कोशिश कर रहा है, जो दिन रात मेहनत करता है कि अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में दाखिल करवा सके, अगर बीमार हो रहा है तो किसी अच्छे डॉक्टर से जाके दवा ले सके, कोई अच्छा घर बना सके, क्या उसका कोई पाली वारिस नहीं है इस मुल्क के अंदर? मतलब उसका कुछ भी नहीं करना हमने। जो हुकूमत आती है गरीब के लिए तो बहुत कुछ करना चाहिए, मुझे हमसे ज्यादा गरीब का करें, लेकिन सिर्फ गरीब वो जो बाकी बदबख्त इस मुल्क में रहते हैं उनका क्या करना है? उनको निकाल दे इस मुल्क में से, डाल दे, जहाज भर के लेके जाएं और गर्क कर दें उनको बहरा अरब में। दूसरी बात ये कि ये जो 28 अरब रुपए की वो सब्सिडी की बात कर रहे हैं, देखिए एक ऐसी चीज है मुदस्सिर कि जैसे आप पेट्रोलियम प्राइसेस को बढ़ाते हैं और जब इतनी बड़ी इतना ज्यादा उसको इन्फ्लेट करते हैं तो उसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन बन जाता है आपकी बाकी कमोडिटीज के साथ। ये नहीं हो सकता कि यानी किराए बढ़ जाएंगे बसों के, रिक्शों के, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के, जो आपकी सब्जी, गोश्त, जितनी चीजें जो जितनी कमोडिटीज हैं जो रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें बढ़ जाएंगी। तो आपने 2000 रुपए दे के चले, उसको जो पेट्रोल महंगा हुआ आपने उसमें तो रिलीफ दे दिया, वो जो बाकी 3600 चीजें महंगी हो गई हैं उसका वो क्या करेगा? बिल्कुल। एक बात यह है कि इन्होंने निकाल दिया इनको, इमरान खान साहब को, बहुत अच्छी बात है, फिर इनके पास कुछ नहीं है इस मुल्क को देने के लिए। अब आप धूल चाहते वो चीजें नजर भी आ रही हैं कि इस वक्त जो है वो चीजें क्लियर नहीं है, लेकिन साबिका हुकूमत पर सारा मलबा भी डालने की कोशिश हो रही है। हेडलाइंस का वक्त हो रहा है, हेडलाइन के बाद हम इसी सूरत हाल पर बात करेंगे कि इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है वो जो मामलात कर रही है वो क्या है। मुआशी हवालों से हमारे साथ रहेगा। हम शुक्रिया अदा करते हैं मुज़म्मिल असलम साहब आपका भी, अमीर अब्बास साहब आपका भी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।